नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानुल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अज़ीज़ दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह शाबान के महीने से हम गुज़र रहे हैं और अनक़रीब इंशाअल्लाह रमज़ान में हम दाखिल होंगे। तो ये मौका रमज़ान की निस्बत से उसके इस्तक़बाल का और उसके मुताल्लिक़ तैयारी करने का है। यकीनन हमको इस मौके पर अल्लाह ताला से दुआ भी करती रहनी चाहिए कि हमको अल्लाह ताला रमज़ान तक पहुँचा दे और रमज़ान की सादतों से, बरकतों से, रहमतों से हम सबको फ़ैज़-याब होने, उससे इस्तिफ़ादा करने की तौफ़ीक़ अल्लाह ताला हमको इनायत फ़रमाए। दोस्तों, इस मौके पर मुझे 2 चीज़ें आप हज़रात के गोश-ए-गुज़ार करनी हैं। एक तो यकीनन रमज़ान के मुताल्लिक़ कुछ बातें हो सकती हैं, लेकिन मेरी अपनी गुफ्तगू का एक बड़ा हिस्सा सिस्टम ऑफ कलेक्टिव ज़कात यानी ज़कात का जो इज्तिमाई निज़ाम है, उसके मुताल्लिक़ मेरी गुफ्तगू रहेगी। अब क्योंकि रमज़ान के महीने के अंदर उमूमन उम्मत के अंदर ज़कात निकालने का एक कल्चर है, हालाँकि साल के 12 महीनों में किसी भी मौके पर ज़कात निकाली जा सकती है, लेकिन अब ये एक आम रिवाज और कल्चर है उम्मत के दरमियान कि हम अपनी ज़कात को रमज़ान के महीने की निस्बत से निकालते हैं। उस महीने का बहुत सारे लोग उस महीने में उसको कैलकुलेट करते हैं और निकालते हैं। इस मुनासिबत से इस महीने के अंदर क्योंकि ज़कात का एक बहुत बड़ा काम होता है, तो उसकी मुनासिबत से कुछ ज़रूरी बातें इस मौके पर मुझे आप हज़रात के गोश-ए-गुज़ार करनी है। पहली बात तो यकीनन रमज़ान बिल्कुल हमारे करीब है, तो इस मौके पर हमको इस बात पर गौर करना है, इस बात पर हमको तवज्जो करनी है कि हमारी ज़िंदगियों में बहुत सारे रमज़ान आए और गए। अगर किसी की उम्र 40 साल है, 50 साल है, 20 साल है, तो इसका मतलब ये है कि उसने उतनी जितनी उसकी उम्र है, उतने उसने रमज़ान गुज़ारे। तो एक तो थोड़ा-सा ठहर कर ये जायज़ा लेने की ज़रूरत है कि हर साल रमज़ान हमारी ज़िंदगियों में, उम्मत की ज़िंदगी में आता और जाता है और इस आने-जाने के नतीजे में क्या कोई तब्दीली हमारे अंदर पैदा हुई, इनफ़रादी हैसियत में भी और इज्तिमाई हैसियत में भी। अगर तब्दीली पैदा हुई, तग़य्युर आया, चेंज आया, तो इसका मतलब ये हुआ कि रमज़ान से सही मानों में हमने इस्तिफ़ादा किया। सही मानों में हमने उससे फ़ायदा उठाया। लेकिन अगर रमज़ान के आने और जाने के नतीजे में हमारी इनफ़रादी और उम्मत की इज्तिमाई ज़िंदगी के अंदर अगर कोई तब्दीली नहीं आती है, तो महज़ इसका मतलब ये हुआ कि रमज़ान का आना और जाना तो रहा, लेकिन उसके नतीजे में कोई चेंज नहीं आया। असल में रमज़ान हमसे एक तब्दीली चाहता है, एक रिवॉल्यूशनरी चेंज चाहता है, हमारी इनफ़रादी और इज्तिमाई ज़िंदगी के अंदर एक परमानेंट चेंज चाहता है और इस परमानेंट चेंज के लिए एक बड़ी ज़रूरत है कि हमको इसके लिए पुख्ता इरादे की ज़रूरत होती है कि क्या वो तब्दीली हम भी चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। इंसान एक बहुत ही ताकतवर इस ज़मीन पर जो मौजूद मखलूक़ात हैं, उनमें इंसान बहुत ताकतवर मखलूक मखलूक। अल्लाह ताला ने उसको सोचने और समझने की सलाहियतों से आरास्ता किया है। तो एक इंसान की ज़िंदगी में कोई बैरूनी चीज़ तब्दीली नहीं ला सकती, कोई बाहर की ताकत इंसान को तब्दील नहीं कर सकती। इंसान को अपनी तब्दीली का फ़ैसला उसे खुद करना होगा, यानी अगर वो चाहेगा अपने आप को तब्दील करना, तभी वो तब्दील हो सकता है। अगर इजाज़त दे वो किसी चीज़ को अपनी ज़िंदगी में आने की, तभी वो चीज़ उसकी ज़िंदगी में आ सकती है। इस हैसियत में इंसान बहुत ताकतवर मखलूक वाक़ई हुआ है। तो रमज़ान तो तब्दीली चाहता है, रमज़ान तो हमको बदलना चाहता है इनफ़रादी और इज्तिमाई हैसियत में, लेकिन फ़र्द को भी इस बात का फ़ैसला करना होगा कि क्या वो भी अपने आप को तब्दील करना चाहता है। अगर वो अपने आप को तब्दील करने का उसने इरादा किया, ख़ालिस नीयत के साथ और पुख्ता इरादा उसने किया, तो यकीनन इस रमज़ान से सही मानों में फ़ायदा उठाया जा सकता है कि जो तब्दीली रमज़ान चाहता है, वो तब्दीली हमारी ज़िंदगी के अंदर आ सकती है। तो पहली चीज़
رمضان کی آمد سے پہلے ہم کو اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ گزشتہ رمضان کی طرح کا یہ رمضان نہیں ہوگا، یہ رمضان ایک ریولیوشنری رمضان ہوگا، یہ رمضان ایک انقلابی تبدیلی والا رمضان ہوگا۔ اس رمضان کے ذریعے سے میں اپنے آپ کو تبدیل کروں گا، اپنے اندر تغیر، اپنے اندر تبدیلی کے لیے میں اپنے آپ کو آمادہ کروں۔ تو پہلا کام تو مستقل تبدیلی کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرنا ہے۔ ایک تبدیلی تو وہ ہے جو وقتی طور پر ہماری زندگی کے اندر آتی ہے، ایک ٹیمپرری چینج تو آتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ایک مہینے کے لیے ہم تبدیل کر لیتے ہیں اپنے روزمرہ کی چیزوں کو، لیکن ایک ارادہ یہ ہے کہ اس ایک مہینے کی ٹریننگ کو 12 مہینوں کے لیے اس کو کر پوری زندگی کا حصہ بنے گی۔ تو ایک پرماننٹ چینج اپنے ذہن کو آمادہ کرنا، اس کو اس بات کی طرف متوجہ کرنا کہ اب رمضان کے اندر جو چینج آئے گا وہ چینج ٹیمپرری چینج نہیں ہوگا، وہ 30 دنوں والا چینج نہیں ہوگا، وہ ایک مہینے والا چینج نہیں ہوگا، یہ ایک سال والی تبدیلی ہوگی یا پوری زندگی والی تبدیلی، یعنی پوری طرح سے ایک کروٹ کے لیے، ایک تبدیلی کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرنا۔ تو یہ ایک مستقل تبدیلی کا، ایک ریولیوشنری چینج کا، ایک پرماننٹ چینج کا ہم کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات، تمام کاموں کا دار و مدار نیت پر ہے، یعنی انسان جو کچھ کرتا ہے اس کے پیچھے جو موٹیویشن ہوتا ہے، اس کے پیچھے جو چیز کار فرما ہو سکتی ہے، وہ انسان کی نیت، انسان کا ارادہ ہے کہ اگر انسان کی نیت اس طرح سے ہو کہ وہ اپنے آپ کو چینج کرنا چاہتا ہے، وہ اپنی زندگی کے اندر رمضان کی نسبت سے بہت ساری اچھائیوں کو سمیٹنا چاہتا ہے، بہت ساری برائیوں سے وہ اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے دور کرنا چاہتا ہے، تو پھر اگر اس نے اس طرح کی نیت باندھی تو اللہ کے رسول نے فرمایا لَکَ أَجْرُ مَا نَوَيْتَ، تیری جیسی نیت ہوگی ویسا تجھے پھل ملے گا۔ یعنی اگر انسان نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ اب جو کچھ بھی میں اختیار کروں گا نیکی کی حیثیت میں، بھلائی کی حیثیت میں، وہ پرماننٹ ہوگی، وہ ہمیشہ کے لیے ہوگی، تو جیسی اس کی نیت ہوگی ویسا ہی اس کے ساتھ برتاؤ کیا جائے گا، ویسا ہی اس کے ساتھ اس کو اجر ملے گا۔ تو گویا اس موقع پر رمضان سے پہلے ہمیں اپنی نیتوں کا جائزہ لینا ہے اور ان نیتوں کو بالکل خالص کرنا ہے، بالکل جو بھی ہم ارادہ کریں وہ پختہ ارادہ اس موقع پر ہم کو کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ پہلا کام ہے جو اس موقع پر ہم کو کرنا ہے۔ دوسرا کام یہ ہے کہ کسی بھی تبدیلی کے لیے اچھی منصوبہ بندی کی ضرورت ہوتی ہے، اچھی پلاننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اور بغیر منصوبہ بندی کے، بغیر اچھی پلاننگ سے، بغیر اچھی پلاننگ کے ذریعے ہم کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتے۔ تو کیا اس موقع پر ہمیں سنجیدگی کے ساتھ اس بات کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم جو تبدیلی اپنی زندگی کے اندر لانا چاہتے ہیں، امت کی زندگی کے اندر لانا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہمیں ایک اچھے منصوبے کی ضرورت ہوگی، ایک اچھی پلاننگ کی ضرورت ہوگی۔ ہم اپنا بھی جائزہ لیں گے کہ ہمارے اندر کیا کیا کمزوریاں ہیں، ان کمزوریوں کو ہم لسٹ آؤٹ کریں گے کہ ہاں میرے اندر یہ اور یہ کمزوریاں ہیں اور میرے اندر یہ اور یہ خوبیاں ہیں۔ تو گویا اس رمضان میں اپنی ان کمزوریوں سے اپنے آپ کو آزاد کر دوں گا، ان کمزوریوں سے اپنے آپ کو دور کروں گا، ان کمزوریوں پر قابو پانے کی میں کوشش کروں گا، اور جو پوٹینشیل ایریاز میرے اندر جو طاقت ہے، صلاحیت ہے، قوت ہے، اس کو بھی ہم انلسٹ کریں اور کوشش اس بات کی کریں کہ ان تمام امور پر اپنے آپ کو زیادہ طاقتور بنانے کی کوشش کروں گا، ان امور کو اچھی طرح سے اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کروں گا۔ مثال کے طور پر ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ہمارا قرآن مجید کے تعلق کمزور ہے، ہم اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ قرآن مجید کو پڑھنے کے معاملے میں، اس کو سمجھنے کے معاملے میں، اس پر غور و فکر کے معاملے میں اتنا وقت نہیں دے پاتا جتنا کہ اس کو دیا جانا چاہیے، تو ہم اس رمضان کی نسبت سے اس بات کا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اگر یہ میری کمزوری ہے تو اس رمضان میں اپنی اس کمزوری پر قابو پانے کی کوشش کروں۔ اگر میں تجوید کے ساتھ قرآن نہیں پڑھ سکتا تو تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنے کی کوشش کروں گا، سیکھوں گا۔ اگر قرآن مجید پر غور و فکر کے معاملے میں جتنا وقت اس کو دیا جانا چاہیے نہیں دے سکتا ہوں تو ایک وقت اس کے لیے مقرر کیا جائے اور اس وقت کو ایک مہینے تک ایک تسلسل کے ساتھ ہم اس وقت پر قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو گویا ایک منصوبہ بنائیں کہ جو ہماری کمزوریاں ہو سکتی ہیں ان کمزوریوں کو
دور کرنے کے لیے ایک منصوبہ بنائیں، اور اس کی ایک اچھی پریکٹس جو ہے رمضان کے مہینے میں ہو سکتی ہے، اس کی ایک اچھی مشق رمضان کے مہینے میں ہو سکتی ہے۔ تو ہم اس طرح سے اپنی ان صلاحیتوں، اپنی ان کمزور ایریاز پر قابو پانے کی کوشش کریں۔ تو دوسری چیز اس موقع پر یہ ہو سکتی ہے کہ ہم ایک ایسی منصوبہ بندی کریں کہ رمضان سے ہم صحیح معنوں میں استفادہ کر سکیں۔ تو یہ دوسری بڑی ضرورت ہو سکتی ہے کہ ہم کو اپنی کمزوریوں اور اپنی پوٹینشیلز کو سامنے رکھ کر ایک اچھا منصوبہ بنانے کی اس موقع پر کوشش کرنی چاہیے۔ تیسری چیز، رمضان کے اس استقبال کے موقع پر مجھے اور آپ کو اس تعلق کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قرآن اور رمضان کے درمیان میں جو تعلق ہے، ہم اس تعلق کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے بندہ مومن کے لیے، انسانوں کے لیے جو اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہو سکتی ہے وہ نعمت ہدایت۔ یعنی اگر کسی کو ہدایت مل گئی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کو پوری زندگی دنیا کے اندر اس کی زندگی محفوظ ہوگی، دنیا کے اندر اس کی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا، یا وہ اللہ کی رہنمائی کے اندر گزرنے والی زندگی ہو گویا رحمت ہدایت کی جو دولت ہے وہ سب سے بڑی دولت ہے، اور ہر بندہ چاہے گا کہ اللہ تعالیٰ کو ہدایت سے نوازے۔ ہم جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، مجھے سیدھے راستے پر چلا، ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام فرمایا ہے۔ ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ کو سے سرفراز ہو سکتا ہے، ہدایت سے وہ معمور ہو سکتا ہے۔ تو گویا ہدایت قرآن ہم کو دے دی گئی ہمارے قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے ذریعے سننے کے لیے اس کا جو راستہ بتایا گیا کہ ابو لا ریب فیہ ھدی للمتقین، علی ہدایت ہے پرہیزگار کتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ یہ استفادہ کرنے کی، قرآن کو پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی کوششیں تو ہوتی رہے گی، اس کے ذریعے انسان کو علم بھی ملے گا اور بہت ساری اور چیزیں مل سکتی ہیں، لیکن کیونکہ یہ کتاب ہدایت ہے، اس سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے ایک صفت کا ہونا ضروری ہے، اور وہ صفت ہے صفت تقوی۔ یعنی اس سے ہدایت تو وہی لوگ حاصل کریں گے جو لعلکم تتقون ہے، یعنی جو متقی ہیں وہی اس سے ہدایت حاصل کر سکتا ہے۔ تو ہم اس تعلق کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ قرآن مجید سے ہدایت کے لیے تقوی ضروری ہے، اور اس تقوی کو پیدا کرنے کے لیے روزوں کا یہ پورا کا پورا نظام دیا گیا ہے۔ یہ قرآن مجید اور تقوی کے درمیان کا تعلق ہے، ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ لعلکم تتقون کہا گیا کہ ہم نے تم پر روزے فرض کیے ہیں، اس لیے فرض کیے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقوی کی روش پیدا ہو۔ تو گویا روزوں کا یہ جو پورا کا پورا نظام رمضان کا جس سے ہم گزرنے والے ہیں، یہ رمضان ہماری زندگیوں کے اندر گویا ایک چینج، پرماننٹ چینج کے لیے آتا ہے، ہمارے اندر تبدیلی پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو آمادہ کرنے کی ضرورت ہے، اور تقوی اور قرآن کے درمیان میں، ہدایت اور تقوی کے درمیان میں جو تعلق ہے، اس تعلق کو بھی ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ قرآن مجید سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے تقوی ضروری ہے، اور روزوں کا، رمضان کا یہ جو پورا نظام ہے، یہ ہمارے درمیان میں تقوی پیدا کرنے کی کوشش کا نام ہے۔ تو گویا ہم کوشش کریں کہ اس پورے نظام عمل سے گزریں، اور ہمارے اندر اللہ کا خوف، اللہ سے تعلق کی کیفیت کے اندر اضافہ ہو، اور یہ سب چیزیں ایک اچھی منصوبہ بندی کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ تو اس موقع پر میں امید کرتا ہوں کہ جو رمضان ہمارے زندگیوں میں آنے والا ہے، اس رمضان کو ہم ایک پروڈکٹیو رمضان بنانے کی کوشش کریں۔ جو وقت ہمارے پاس موجود ہے، اس وقت کے اندر ہم اپنے آپ کو آمادہ کریں، اچھا اور پختہ ارادہ کریں، خالص نیت کریں کہ اس نیت کے ساتھ ہم رمضان کا استقبال کریں کہ ہم اپنی زندگیوں کے اندر ایک چینج چاہتے ہیں۔ تو گویا ایک اچھا منصوبہ بندی کے ساتھ
ہم رمضان کو گزارنے کی کوشش کریں۔ تو یہ کچھ گزارشات تھی جو رمضان کے متعلق مجھے آپ کی گوشے گزار کرنی تھی۔ اب آئیے جو اس گفتگو کا جو اہم موضوع تھا کہ اجتماعی زکوٰۃ کا نظام، سسٹم آف کلیکٹیو زکوٰۃ۔ اسلام نے مال کو بڑی حیثیت دی ہے، یعنی مال انسان کی زندگی میں ایک بڑا رول پلے کرتا ہے۔ اس بات کو میں اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مال انسان کی زندگی میں ایک بڑی حیثیت رکھتا ہے، ایک بڑا رول وہ پلے کرتا ہے۔ لہٰذا قرآن مجید کے اندر مختلف آیتوں میں مال کو لے کر انسانوں کو بہت ساری ہدایات ہم کو ملتی، اور جو مقاصد شریعہ بھی بیان کی گئی ہیں، یعنی امام غزالی ہوں یا امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ ہو، انہوں نے جو مقاصد شریعہ بیان کی، اس میں جو 5 چیزیں بیان کی کہ شریعت کا مقصد دین کی حفاظت ہے، جان کی حفاظت ہے، مال کی حفاظت ہے، اور انسان کی عقل کی حفاظت ہے، اس کی نسل کی حفاظت ہے۔ تو جو گویا 5 مقاصد شریعہ بیان کیے جاتے ہیں، ان 5 مقاصد کے اندر مال کو بھی رکھا گیا کہ مال بھی دراصل مال کا تحفظ بھی شریعت کے اصولوں میں، مقاصد شریعت کے مقاصد کے اندر اس کو شامل رکھا گیا۔ تو گویا مال کو بڑی اہمیت اسلام نے دی، اور مال کو لے کر کافی جو ہے گفتگویں ہم کو اسلامی تعلیمات کے اندر ملتی۔ آج جو بڑا مسئلہ امت مسلمہ کا ہم کو محسوس ہوتا ہے، وہ غربت کا بڑا مسئلہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر آج ہمارے اپنے ملک کی، یعنی میں اگر اپنے ملک کی بات کروں تو مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد، بڑی آبادی اس ملک کے اندر رہتی اور بستی ہے، لیکن پچھلے 20-25 سالوں کے اندر، چاہے وہ سچر کمیٹی کی رپورٹ ہو یا اور بہت سارے کمیشنز کی رپورٹ ہو، یا اگر ہم اکنامک سرویز کی بات کریں تو اس کے اندر بہت ساری فیکٹس ہمارے سامنے آتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جو سب سے زیادہ پسماندہ، غربت کا شکار اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان، یعنی امت کی، ملت کی ایک بہت بڑی تعداد خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ اگر آپ امرتا سین کے حالیہ دنوں میں آئے آرٹیکل کو دیکھیں تو انہوں نے کہا کہ بنگال میں مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، اور بنگال کے اندر جو غریب ہیں ان میں میجورٹی جو ہے مسلمانوں کی، یعنی مسلم ایسے ہیں جو خط غربت سے نیچے، بی پی ایل فیملیز ہیں، بلو پاورٹی لیول جس کو کہا جاتا ہے، کہ وہاں مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہم کو محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہم کو محسوس ہوتا ہے۔ یہ مسئلہ اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہو جاتا ہے کہ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کہا کہ غربت اور افلاس عنقریب کفر تک پہنچا دے گا، یعنی غربت اور افلاس کی جو کیفیت ہے، یہ ایک کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، یہ مسئلہ اتنا بڑا ہو سکتا ہے کہ انسانوں کو کفر تک پہنچا سکتا ہے۔ اور حالیہ دنوں کے اندر جو انسیڈنٹس بھی ہوئے ہیں، اگر آپ ان انسیڈنٹس کو بھی دیکھیں تو محسوس ہوگا کہ چاہے وہ گھر واپسی کا معاملہ ہو یا کرشنر مشنریز کے ذریعے مسلمانوں کو ان کے دین سے پھرانے کی کوششیں ہوں، یہ بہت ساری کوششیں اس موقع پر انہی مسلمانوں پر ہوتی ہیں جو غربت کا شکار ہیں، جو افلاس کا شکار ہیں، اور بڑی آسانی کے ساتھ لوگ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ان کی غربت اور افلاس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، جس کی طرف اللہ کے نبی نے اشارہ کیا کہ غربت اور افلاس عنقریب کفر تک پہنچا دیں گے۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہم کو محسوس ہوتا ہے امت مسلمہ کی غربت کا۔ اسلام نے اس کا جو سلیوشن بتایا تھا وہ زکوٰۃ تھا، کہ امت کا، ملت کی جو غربت ہے اس کا علاج اسلام نے زکوٰۃ کی حیثیت میں بتایا تھا، زکوٰۃ کی شکل میں بتایا تھا۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کے روانہ کیا تو ان کو جو ہدایت کی کہ آپ یمن کے رہنے والے، یعنی وہاں کے مالداروں سے دولت کو جمع کریں گے، مالداروں سے پیسہ لیں گے اور غریبوں کو دیں گے، یعنی جو لوگ صاحب حیثیت ہیں ان سے لیا جائے گا، جن کے پاس کوئی چیز موجود نہیں ان کو دیا جائے گا۔ اس کے نتیجے میں جو معاشی نابرابری ہوگی، یعنی سماج کے اندر جو معاشی حیثیت میں بعض لوگ مقیر ہیں، بعض لوگ غریب ہیں، تو یہ غربت ختم ہوگی کہ دولت مندوں سے لی جائے گی اور ان کے غربا کو دی جائے گی۔ تو یہ گویا زکوٰۃ کا جو اصل ہدف ہے وہ ازالہ غربت کا خاتمہ، یعنی اس کے ذریعے سے غربت ختم ہو۔
اور اگر ہم اپنے ملک کا جائزہ لیں تو محسوس ہوتا ہے کہ ہندوستان کے اندر سالانہ تقریباً مسلمان جو زکوٰۃ نکالتے ہیں وہ 15,000 کروڑ کے آس پاس زکوٰۃ مسلمان ہر سال نکالتے ہیں۔ 15,000 کروڑ کوئی چھوٹی رقم نہیں، ایک بہت بڑی رقم زکوٰۃ کی حیثیت میں دی بھی جاتی ہے، وہ تقسیم بھی کی جاتی ہے۔ لیکن اگر ہم امت کی حالت کو دیکھیں کہ کیا اس کے ذریعے سے غربت کا ازالہ ہو رہا ہے، تو آپ کو جواب ملے گا کہ اس کے ذریعے سے غربت کا ازالہ نہیں ہو رہا۔ زکوٰۃ تو نکل رہی ہے لیکن اس کے ذریعے سے غربت کا خاتمہ نہیں ہو رہا۔ تو گویا اس موقع پر اس بات کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے کہ زکوٰۃ نکالی تو جا رہی ہے لیکن اس کے ذریعے سے غربت کا ازالہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ تو اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نماز تو قائم کرتے ہیں، اجتماعی حیثیت میں اس کو پڑھتے ہیں، یعنی نماز کے لیے مسجد ہوتی ہے، مسجد ہم تعمیر کرتے ہیں، امام کو مقرر کرتے ہیں اور دین کا اس کو ایک اہم ستون سمجھتے ہیں، فرائض میں یہ شامل ہے، اور ہم اس کو اجتماعی حیثیت میں اس کو قائم کیے ہوئے، جس حیثیت میں بھی ہو ہم نے اس کو قائم کیا ہے کہ مسجد کا اہتمام ہے، امام کا اہتمام ہے، مؤذن کا اہتمام ہے، مساجدوں کی حفاظت کے لیے اس کے انتظام کے لیے اس کی کمیٹی ہوتی ہے، اور یہ پورا کام 5 نمازوں کو قائم کرنے کے لیے ایک پورا سسٹم، اجتماعی سسٹم ہم نے بنایا ہے، اس کو ہم چلاتے ہیں۔ لیکن موجودہ دور کے اندر زکوٰۃ کے جمع کرنے اور غریبوں میں تقسیم کرتے ہوئے ان کی غربت کو دور کرنے کا کوئی اجتماعی نظام امت کے پاس موجود نہیں۔ یعنی ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے لے کر عباسی دور تک تو زکوٰۃ کا اجتماعی نظام تھا، جو مسلم حکومتیں موجود تھی، خلافت تھی، تو وہ لوگوں سے زکوٰۃ جمع کرتے تھے اور غریبوں کے اندر اس کو تقسیم کیا جاتا تھا، جس کے نتیجے میں وہاں پر کوئی غربت موجود نہیں تھی۔ لیکن جب منگولوں نے اسلامی دنیا پر حملہ کیا تو اس کے بعد سے زکوٰۃ کا کوئی اجتماعی نظام امت کے اندر باقی نہیں رہا، اور اس اجتماعی نظام باقی نہیں رہنے کا نتیجہ ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑی مقدار میں ہم زکوٰۃ تو نکالتے ہیں لیکن اس کے ذریعے سے غربت کا کوئی خاتمہ ہوتا ہوا ہم کو محسوس نہیں ہوتا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طرح سے ہم نے نماز کو قائم کیا ہے اسی طرح سے ہم کو زکوٰۃ کو بھی قائم کرنا تھا۔ اگر آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی ایک چھوٹی سی مثال لے لیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اپنے علاقے کی زکوٰۃ انہوں نے جمع کی تھی، وہ زکوٰۃ انہوں نے جمع کی اور خلیفہ وقت حضرت عمر کے پاس انہوں نے بھیجی، یعنی زکوٰۃ کا 1/3 حصہ انہوں نے حضرت عمر کو بھیجا۔ حضرت عمر نے جب اس زکوٰۃ کو دیکھا تو وہ کافی برہم ہوئے، انہوں نے سوال کیا کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ تم اپنے امیروں سے لو، دولت مندوں سے لو اور غریبوں میں اس کو تقسیم کر دو، لیکن ایک بڑا حصہ تو تم نے یہاں بھیج دیا دربار خلافت کے اندر۔ تو اس موقع پر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو مال آپ کے پاس بھیجا گیا ہے، اس علاقے میں رہنے والے تمام غریبوں کو دینے کے بعد جو بچ رہنے والا حصہ ہے یہ میں نے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ اور دوسرے سال بھی انہوں نے جو زکوٰۃ بھیجی تقریباً نصف زکوٰۃ یعنی آدھی زکوٰۃ انہوں نے حضرت عمر کے پاس بھیج دی۔ پھر حضرت عمر نے سوال کیا کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ اپنی دولت مندوں سے لیں اور اپنے غریبوں میں تقسیم کریں، لیکن حضرت معاذ نے پھر جواب دیا کہ یہاں جتنے غریب تھے ان تمام لوگوں کو دینے کے بعد جو بچ رہنے والا تھا وہ میں نے آپ کے پاس بھیجا۔ تیسرا سال آیا تو حضرت معاذ بن جبل نے پوری کی پوری زکوٰۃ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیج دی۔ انہوں نے سوال کیا کہ اب کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اب میرے علاقے میں کوئی غریب نہیں، یعنی یہاں کوئی زکوٰۃ لینے والا بچا نہیں، اب سب زکوٰۃ دینے والے، لہٰذا یہاں کیونکہ کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں ہے لہٰذا میں نے اس زکوٰۃ کو خلیفہ وقت کے پاس بھیج دیا ہے۔ تو یہ کیفیت محض 3 سالوں کے اندر تھی کہ وہاں زکوٰۃ کا اجتماعی نظام تھا۔ حضرت معاذ بن جبل خلیفہ کے گورنر تھے تو وہ نظم تھا زکوٰۃ کو جمع کرنے کا، نظم تھا غریبوں کی، مفلسوں کی، جو فقر کرنے والے لوگوں کی ان کی فہرستیں بنائی جاتی اور ان کو وہ مال جو ہے دیا جاتا تھا۔ زکوٰۃ اجتماعی جمع کی جاتی تھی اور اجتماعی اس کو خرچ کرنے کا نظم وہاں پر بنایا گیا تھا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہاں سے غربت محض 3 سالوں کے اندر وہاں پر کوئی غریب، کوئی مانگنے والا، کوئی مفلس وہاں پر موجود نہیں تھا۔ تو گویا زکوٰۃ کا جو اجتماعی نظام ہے وہ غربت کے ازالے کا سلیوشن اسلام نے پیش کیا، لیکن آج امت مسلمہ میں کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس زکوٰۃ کا کوئی اجتماعی نظم نہیں، اور اجتماعی نظم نہ ہونے کا نتیجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے درمیان میں غربت ایک بہت بڑا مسئلہ
उम्मत का एक बहुत बड़ा मसला हमारे दरमियान में बना हुआ। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ज़कात इंडिया के नाम से जमात इस्लामी ने एक इनिशिएटिव लिया कि शहरों के अंदर इज्तिमाई ज़कात के सेंटर्स खोले जा रहे हैं। तकरीबन 7 सेंटर अभी हमारे अपनी रियासत अपने मुल्क के अंदर पहले मरहले के अंदर थे, दूसरे मरहले के अंदर तकरीबन मालूम हुआ कि 20 से ज़ायद सेंटर्स खुले हैं। तो ये कोशिशें अल्हम्दुलिल्लाह हो रही हैं कि इज्तिमाई नज़्म ज़कात कायम किया जाए और इसके ज़रिए से हम गुर्बत के उम्मत मुस्लिमा की गुर्बत जो है उसको ख़त्म करने की हम कोशिश करेंगे। अगर ये नज़्म कायम होगा तो यकीनी हैसियत में हमारे दरमियान में जो गुर्बत है उस गुर्बत का इज़ाला होगा। दूसरी उम्मत मुस्लिमा की गुर्बत की एक दूसरी बड़ी वजह सूद है। और ये बात महज कोई ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पर नहीं, हालिया दिनों के अंदर मद्रास यूनिवर्सिटी के अंदर गुर्बत को लेकर जो रिसर्च पेपर्स पेश किए गए हैं, उसमें इस बात को बार-बार दोहराया गया है कि गुर्बत की एक बहुत बड़ी वजह सूद है। इंसान जो पैसा कमाता है, वो उसकी कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा वो इंटरेस्ट की शक्ल में पे कर रहा है। अगर की कमाई का एक बड़ा हिस्सा वो इंटरेस्ट की शक्ल में देता है तो नतीजा ये निकलता है कि उसके ज़रिए से वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। यानी वो सूद ही को पे करते हुए उसकी ज़िंदगी के अंदर कोई चेंज नहीं आएगा। वो कभी भी इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट नहीं होगा। वो हमेशा उसी सूद की अंदर मुलव्विस होगा। तो एक दूसरा हमको सूद को ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए। यानी ऐसी बिलासूदी सोसाइटीज़ हो सकती हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हो सकती हैं कि जिसके ज़रिए से हम सूद को ख़त्म करने की कोशिश करें। तो गोया माल को लेकर 2 चीज़ें बड़ी अहम हमको महसूस होती हैं। एक ये कि गुर्बत लिए गुर्बत का सॉल्यूशन की हैसियत में दिया जाए और ख़त्म किया जाए। अगर इन 2 चीज़ों को उम्मत मुस्लिमा करने के अंदर कामयाब होती है, समझता हूँ कि जो माली चाहता है, उम्मत के अंदर देखना चाहता है, वो माली फरावानी हमको महसूस हो सकती है। तो सूद की एक एक सूद के ऊपर जो मुख्तलिफ हैसियतों में हालिया दिनों के अंदर लिखा गया है, उसमें बहुत सारी बातें ऐसी सामने आई हैं कि सूद के ज़रिए से ना सिर्फ इंसान माली एतबार से एक्सप्लॉइट हो रहा है, बल्कि उसकी ज़िंदगी के बहुत सारे और पहलू भी हैं, जहाँ पर वो इस सूद के नतीजे में वो उन तमाम पहलुओं पर भी वो कमज़ोर पड़ रहा है। तो ये भी बहुत सारे हालिया दिनों के अंदर हमारे सामने ऑब्जर्वेशंस आए। सूद को लेकर हिंदुस्तान के अंदर जो काम हो रहा है, यानी सूद के खिलाफ जो काम किया जा सकता है, हमारे मुल्क के अंदर जो कवानीन मौजूद हैं, जो लीगल सिस्टम मौजूद है, इस लीगल सिस्टम के अंदर अगर आप कोई बिलासूदी काम करना चाहते हैं, यानी अगर आप सूद से बचना चाहते हैं, तो लीगल फ्रेमवर्क में दो जो है हमको ऑप्शंस महसूस होते हैं। एक आरबीआई वाला ऑप्शन है कि आप कोई बैंक्स वगैरह खोलें, लेकिन आरबीआई के परव्यू के अंदर आप कोई भी काम ऐसा नहीं कर सकते कि किसी से आपने डिपॉजिट लिया हो, तो उस डिपॉजिट पर आपको इज़ाफ़ी रकम देनी है सूद की शक्ल में। तो ये मुमकिन नहीं है आरबीआई के अंडर में। अब दूसरी चीज़ इसके बाद जो बच रहता है वो ये कि कोऑपरेटिव्स का एक पूरा सिस्टम यहाँ पर मौजूद है, एक लीगल सिस्टम मौजूद है कि अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाते हैं तो गोया कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के जो कवानीन हैं, उन कवानीन के अंदर बड़े ही लिबरल अंदाज़ के कवानीन हैं, लिहाज़ा उसमें आप कोई बिलासूदी काम कर सकते हैं। तो यहाँ इस काम को करने की आपको आज़ादी महसूस होती है। तो हमारे अपने मुल्क के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह सहूलत माइक्रो फाइनेंस सोसाइटी के ज़रिए सूद के ख़ात्मे के लिए बिलासूदी सोसाइटीज़ को कायम करने का काम पिछले 10 सालों से चल रहा है। और इसका नतीजा ये है कि तकरीबन हमारे अपने इस रीजन के अंदर यानी सिर्फ तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ 18 सोसाइटीज़ इस मौके पर काम कर रही हैं। बस मैं आपको ये में तकरीबन 40 ब्रांचेस आज काम कर रही हैं, 40 बिलासूदी सोसाइटीज़ काम कर रही हैं। इन 40 बिलासूदी सोसाइटीज़ के अंदर तकरीबन 72,000 लोग इसके मेंबर्स हैं और जो पैसा यहाँ पिछले 8 सालों के अंदर जमा हुआ है, वो तकरीबन 1800 करोड़ रुपए इन सोसाइटीज़ ने मोबिलाइज़ किए हैं बिलासूदी
सोसाइटीज़ के नाम पर, यानी बिलासुदी सिस्टम के नाम पर तकरीबन 1800 करोड़ रुपए यहाँ पर मोबिलाइज हुए, और इसमें से 700 तकरीबन 57 करोड़ रुपए खर्च की शक्ल में लोगों को बिलासुदी खर्च भी यहाँ पर जारी किए गए, और तकरीबन 1,50,000 के करीब लोगों को यहाँ पर खर्चे भी दिए गए। तो ये एक बहुत बड़ा ऑप्शन यहाँ पर मौजूद है कि अगर हम गुर्बत के खात्मे के लिए जहाँ इज्तिमाई ज़कात के निज़ाम को कायम करने की कोशिश करें, वहीं जो हमारी गुर्बत की एक बहुत बड़ी वजह, हमारे छोटा कारोबार करने वाले, छोटे काम करने वाले लोगों की गुर्बत की एक बड़ी वजह सूद है। तो सूद से लोगों को बचाने के लिए, उनको आज़ाद करने के लिए हमको इस तरह के काम भी करने होंगे कि जो छोटी-छोटी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हो सकती हैं, इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के ज़रिए से हम लोगों को अपलिफ्ट करने की कोशिश करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में एक बड़ी अच्छी मिसाल हमको मिलती है कि एक सहाबी रसूल अल्लाह के नबी के पास आए और उन्होंने अल्लाह के नबी से कुछ रकम माँगी, कुछ पैसे उन्होंने माँगे। तो उस मौके पर अल्लाह के रसूल ने उनसे पूछा, उनसे दरियाफ्त किया, उनकी माँगने की वजह उनसे पूछी। तो उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई चीज़ मौजूद नहीं है। तो उन्होंने कहा कि घर में जो कुछ चीज़ें तुम्हारे पास मौजूद है वो लेकर आओ। वो घर गए, उन्होंने कुछ चीज़ें लेकर आई। फिर उनसे कहा कि बाज़ार में जाओ और बाज़ार में जाके इसको बेच दो। बेच कर एक लकड़ी और एक जो है लकड़ी काटने के लिए जो चीज़ चाहिए वो खरीद कर लेके आओ। तो वो गए और उन्होंने लकड़ी और कुल्हाड़ी खरीदी। फिर वो अल्लाह के रसूल के पास आए, तो अल्लाह के रसूल ने उनसे कहा कि आप जाएँ जंगल में। जंगल में जाएँ और जाकर आप लकड़ियाँ काटें, और लकड़ियाँ जो जमा होती हैं उसको लाएँ, बाज़ार में बेचें, और फिर जो पैसे आपको हासिल होते हैं उसके ज़रिए से आप अपना घर चलाएँ, यानी आटा खरीदें और अपना घर चलाएँ। तो अल्लाह के रसूल ने उनको पैसे नहीं दिए, उनको काम दिया। वो आए थे पैसे लेने, लेकिन उस हाथ में पैसे के बजाय अल्लाह के नबी ने उनको काम दिया। और यही काम इन बिलासुदी सोसाइटीज़ के ज़रिए हमको मिल्लत के अंदर करना है। कि मिल्लत के अंदर जो मोहताजी आज मौजूद है, जो गुर्बत मौजूद है, उसका हम इलाज इस तरह से कर सकते हैं कि उनको बासलाहियत बनाने की कोशिश करें। तो बासलाहियत बनाने का एक काम तो हम इज्तिमाई ज़कात के ज़रिए कर सकते हैं कि एक रकम जो हमारे पास, एक बड़ी रकम जो हमारे पास जमा होती है, उस बड़ी रकम के ज़रिए से उसको छोटे-छोटे हिस्सों में तक़सीम करने के बजाय उसके ज़रिए से बड़ी-बड़ी रकमें हम देखें कि जो हमारे पास मुफ़लिस और गरीब लोग हैं, उनको बासलाहियत बनाने पर खर्च करें, उनको एजुकेट करने पर, उनको स्किल्ड बनाने पर, उनको मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोफ़ेशनल ट्रेनिंग्स देने पर उसको खर्च किया जाए। तो गोया मिल्लत के अंदर से गुर्बत ख़त्म होगी, लोगों को काम मिलेगा, उनकी सलाहियतें बेहतर होंगी, वो काम पे लगेंगे, तो गुर्बत खुद ब खुद हमको इराडिकेट होते हुए महसूस होगी। तो इस तरह के बहुत सारे इनिशिएटिव्स के ज़रिए से हमको काम करने की ज़रूरत है, और ये दोनों चीज़ें, इज्तिमाई ज़कात का निज़ाम भी और बिलासुदी सोसाइटीज़ के ज़रिए भी सूद पर काबू पाना, और ज़कात की रकम को बड़े पैमाने पर इसको इन्वेस्ट करते हुए मिल्लत की गुर्बत को दूर करने की, ये दोनों कोशिशें अल्हम्दुलिल्लाह इसके जो तजुर्बात हिंदुस्तान के अंदर हुए हैं, ये दोनों तजुर्बात बहुत कामयाब हैं। सूद के खिलाफ जो बिलासुदी सोसाइटीज़ आज हमारी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अंदर काम कर रही हैं, किसी मौके पर आप उसको देखें, उस पर महसूस करें। जो लोग इस मुल्क के अंदर नहीं हैं, जो बाहर मौजूद हैं, वो इन सोसाइटीज़ को देखें कि उनका एक बहुत बड़ा रोल इसके अंदर हो सकता है कि किस तरह से जो छोटा कारोबार करने वाले लोग हैं, उनको जो छोटी-छोटी रकम बिलासुदी मिलती है, 5,000 से लेकर 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख रुपए तक की जो रकमें वो यहाँ से लेते हैं, उस रकम के ज़रिए से वो अपने कारोबार को स्टेबल कर रहे हैं। जहाँ वो हराम से बच रहे हैं, सूद से भी बच रहे हैं, और उनकी ज़िंदगियों के अंदर उनके माल और उनकी जो तिजारत है, उसके अंदर बहुत सारे खैर के पहलू उभर कर सामने आ रहे हैं। तो ये बहुत सारे काम इस मौके पर हमारे अपने इस मुल्क के अंदर जमात इस्लामी और उसकी जो महाज़ी तंज़ीमें हैं, उन तंज़ीमों की हैसियतों में हमारे सामने आ रहे हैं। तो इस मौके पर हमें इस बात को महसूस करने की ज़रूरत है कि जो माल है, उस माल को लेकर इस्लाम ने जो हिदायतें, जो नसीहतें, जो सिस्टम हमारे सामने रखा है, हम उस सिस्टम की तरफ लौटने की कोशिश करें, और इज्तिमाई ज़कात के निज़ाम को बनाने की कोशिश करें, और ज़कात की जो तक़सीम हम इनफ़रादी हैसियत में करते हैं, उस इनफ़रादी हैसियत में करने से हम अपने की कोशिश करें कि हर फ़र्द अपने तौर पर अपनी ज़कात को खुद कैलकुलेट भी करता है और उसको खुद अपने लोगों के अंदर तक़सीम करता है। तो हम कोशिश करें कि जहाँ कहीं अपने मुक़ाम पर, अगर इज्तिमाई
ज़कात का कोई इदारा मौजूद नहीं है तो उसके इदारे कायम हो रहे हैं। अगर कहीं कायम हैं तो हम उसके साथ अपने आप को जोड़ें, उसको स्ट्रेंथन करने की कोशिश करें, अपने इलाके के रहने वाले लोगों तक उसके मैसेज को कन्वे करें कि एक मुकाम पर अगर इज्तिमाई ज़कात को जमा करने का कोई इदारा बन जाता है, सिस्टम बन जाता है, तो वहाँ बड़ी मिक़दार में हम अपनी भी ज़कात पहुँचाएँ, लोगों को भी मुतवज्जे करें और वो जो जमा होने वाली ज़कात है उसके ज़रिए से उस इलाके की जो गुर्बत है, उस गुर्बत के इज़ाले के मंसूबे बनाए जा सकते हैं। तो ये काम बहुत ही मैं समझता हूँ कि मौजूदा हालात में ज़रूरी है। अब हमारे अपने मुल्क के अंदर बहुत ज़रूरी है कि हमें अपनी ताकत को पहचानने की ज़रूरत है। हमारे पास जो हमारी अपनी चीज़ें जिसको हम देते हैं, अगर हम उसी को सही अंदाज़ में करें कि जो 15,000 करोड़ ज़कात हम इस मुल्क के अंदर जमा करते हैं और तक़सीम करते हैं, अगर इसको इनफ़रादी हैसियत के बजाय अगर हम उसको इज्तिमाई नज़्म के साथ करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि उम्मत मुस्लिमा की जो गुर्बत है, उसकी जो मौजूदा कैफ़ियत है, वो कैफ़ियत को हम दूर कर सकते हैं। और इस मौके पर आप तमाम लोगों से मैं इस बात की ख़्वाहिश करूँगा कि ज़कात इंडिया की वेबसाइट को आप देखें और उसके ऊपर जो ज़कात इज्तिमाई नज़्म ज़कात को लेकर जो चीज़ें वहाँ पर पेश की गई हैं, उसको देखें। जो लोग उन इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं, उन तक इन बातों को हम पहुँचाने की कोशिश करें और अगर हमारी नज़र में उससे फ़ायदा उठाने वाले लोग हैं, तो उनको भी उस इदारे से जोड़ने की हम कोशिश करें। तो गोया इस तरह की बहुत सारी कोशिशों के ज़रिए से मैं समझता हूँ कि हम उम्मत की गुर्बत का जो बड़ा मसला हमारे पेश नज़र है, उस मसले पर हम काबू पा सकते हैं और सूद की जिस सूद की वजह से हम गुर्बत का शिकार होते हैं, उस मसले का भी हम सॉल्यूशन इस मौके पर रख सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दुआ के साथ अपने सहाबा को जो दुआ सिखलाई, उसमें आपने 3 चीज़ों की तरफ इशारा किया। कहा कि जब अल्लाह से माँगो, यानी अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से माँगो तो इस हैसियत में माँगो कि ऐ अल्लाह मैं पनाह माँगता हूँ, फ़िक्र से, ज़िल्लत से और क़िल्लत से। यानी 3 चीज़ों से पनाह, अल्लाह की पनाह माँगने की अल्लाह के नबी ने नसीहत की कि मैं से पनाह माँगता हूँ। यानी मैं कोई फ़कीरी मुझ पर आ जाए कि मुझे लोगों से माँग कर अपनी ज़रूरतें पूरी करनी पड़ी, तो गोया मैं इस कैफ़ियत से तेरी पनाह माँगता हूँ। तो हम कोशिश भी करनी चाहिए कि हम इस कैफ़ियत में ना हों। दूसरी चीज़ कहा कि ज़िल्लत से मैं तेरी पनाह माँगता हूँ। यानी मैं कोई ऐसी कैफ़ियत पहुँच जाऊँ कि जहाँ ज़लील हो जाऊँ, तो मैं इस कैफ़ियत से भी मैं तेरी पनाह माँगता हूँ और क़िल्लत से भी मैं तेरी पनाह माँगता हूँ। यानी ऐसा ना हो कि मेरे पास माल की क़िल्लत हो, चीज़ों की क़िल्लत हो, तो इस क़िल्लत से भी मैं पनाह माँगता हूँ। तो अल्लाह के रसूल ने 3 चीज़ों से बचने की हमको दुआ सिखाई है, फ़िक्र से, ज़िल्लत से और क़िल्लत से हमको बचने की दुआ सिखाई है और हमें भी इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हम इन चीज़ों से बचें। गुर्बत की कैफ़ियत से हम अपने आप को बचाने के लिए जो निज़ाम हमारे पास मौजूद हैं, हम उसको स्ट्रेंथन करने की कोशिश करें। इस मौके पर मैं अपने उन साथियों से जो उस मुल्क के बाहर हैं इस बात की ख़्वाहिश करूँगा कि रमज़ान यकीनन हमारे करीब है। हम कोशिश करें कि रमज़ान से भी इस्तिफ़ादा करने की अच्छी मनसूबाबंदी करें। वहीं हम इस मौके पर इस बात का भी इरादा करें कि जिस अहम फ़रीज़े को हमने भुला दिया है इज्तिमाई नज़्म ज़कात के, हम उसको स्ट्रेंथन करने की या उसको क़ायम करने की जो कोशिशें हो रही हैं, उन कोशिशों में अगर हम कोई रोल प्ले कर सकते हैं, तो हम वो रोल प्ले करने की इस मौके पर कोशिश करें। रमज़ान से सही मानों में इस्तिफ़ादा करने की तौफ़ीक़ व सलाहियत नसीब फ़रमाए और जिन चीज़ों की तरफ मैंने इशारा किया है, उस पर भी मुझे और आपको काम करने की तौफ़ीक़ व सलाहियत नसीब फ़रमाए। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत आखिरुर राहिमीन। जज़ाकल्लाहु खैर।